हेलो व्यूअर्स, आदाब मसनून। कैसे हैं आप सभी? हुमैरा उर्दू स्टडी चैनल में आपका खैर मकदम है। और आज हम पढ़ने वाले हैं मीर तक़ी मीर की दूसरी गज़ल, जो कि 12वीं जमात में शामिल है। तो चलिए शुरू करते हैं मीर तक़ी मीर की दूसरी गज़ल। तो चलिए रुख करते हैं मीर तक़ी मीर की गज़ल की तरफ। ये देखिए, आपकी नज़रों के सामने जो है मीर तक़ी मीर की दूसरी गज़ल का पहला शेर है। अश्क आँखों में कब नहीं आता, लहू आता है तब नहीं आता। क्या कह रहे हैं इस शेर में? इस शेर में जो है मीर अपने महबूब की बेवफ़ाई की वजह से जो उनकी आँखों से आंसू निकल रहे हैं, वो बजाय आंसुओं के वो लहू के मानिंद निकल रहे हैं, वो यहाँ पर ये कहना चाह रहे हैं। तो तशरीह है कि मीर कहते हैं कि आशिक अपने महबूब की याद में यूँ तो हमेशा अश्कबार रहता है, यानी आँखों से लगातार उसके आंसू जो हैं वो निकलते रहते हैं, लेकिन जब उसकी बेवफ़ाई हद से गुज़र जाती है तब उसके अश्क जो हैं, यानी उसके जो आंसू हैं, वो लहू की मानिंद आँखों से टपकने लगते हैं, या फिर कह लीजिए कि बहने लगते हैं। यानी वो जो आंसू जो हैं वो लहू की शक्ल को इख्तियार कर लेते हैं। तो ये थी मीर की दूसरी गज़ल का पहला शेर। उम्मीद है आपको ये समझ आ गया होगा, और अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आया है तो मैं एक बार फिर से कोशिश करती हूँ कि इस शेर में जो है मीर अपने महबूब की बेवफ़ाई का ज़िक्र कर रहे हैं, और उसकी बेवफ़ाई की वजह से वो जो ज़ारों क़तार आंसू बहा रहे हैं उसका यहाँ पर उन्होंने ज़िक्र किया है। कि मीर कहते हैं कि आशिक जो है अपने महबूब की याद में यूँ तो हमेशा अश्कबार रहता है, यानी अपने महबूब को याद कर कर के वो रोता रहता है, आँखों से जो हैं उसके आंसू निकलते रहते हैं। लेकिन जब उसकी बेवफ़ाई हद से गुज़र जाती है, यानी जब वो हद से ज़्यादा अपने आशिक के साथ बेवफ़ाई करता है महबूब, तो ये जो आंसू आशिक के आँखों से निकल रहे हैं वो एक लहू की मानिंद नज़र आने लगते हैं, या लहू की मानिंद आँखों से बहने लगते हैं। दूसरा शेर है कि होश जाता नहीं रहा लेकिन जब वो आता है तब नहीं आता। क्या कह रहे हैं? कि होश जाता नहीं रहा लेकिन जब वो आता है तब नहीं आता। तो इस शेर में जो है मीर अपनी कैफ़ियत को बयान कर रहे हैं, मोहब्बत की कैफ़ियत को बयान कर रहे हैं कि महबूब के आने पर उन पर क्या कैफ़ियत तारी होती है, उसका ज़िक्र जो है वो यहाँ पर कर रहे हैं। कि जब मेरा महबूब मेरी आँखों के सामने नहीं आता जब तक मेरे हाल जो है ठीक रहते हैं, लेकिन जब मेरे महबूब मेरी आँखों के सामने आ जाता है तो मैं अपने होश व हवास को सब कुछ भूल जाता हूँ और मुझे अपनी भी ख़बर नहीं रहती है। तो ये था मीर तक़ी मीर की दूसरी गज़ल का दूसरा शेर। तो तीसरे शेर की तरफ रुख करते हैं। क्या कह रहे हैं तीसरे शेर में? ये देखिए, सब्र था एक मौन से हिजरा, सो वो मौत से अब नहीं आता। मौन इसका मतलब यहाँ पर जो है वो है दोस्त या उन्स रखने वाला, और हिजरा का मतलब जो है वो है जुदाई। तो यहाँ पर जो है मीर तक़ी मीर जो है महबूब से बेचैनी से मुलाकात के मुंतज़र होने के हाल बयान कर रहे हैं। यहाँ पर मीर कहते हैं कि महबूब की जुदाई की घड़ियों में सब्र ही मेरा दोस्त था, यानी जब तक मैं अपने महबूब से नहीं मिलता था तो मैं ये सब्र रखता था कि अब मेरा महबूब मुझे नज़र आ जाएगा या मैं उससे मिलने वाला हूँ, लेकिन अब जो है ये मुलाकात जो मेरे लिए बहुत बेचैनी का सबब हो गई हैं, और इसकी वजह से जो है मैं सब्र नहीं कर पा रहा हूँ, और सब्र ने भी अब मेरा साथ छोड़ दिया है, यानी अब मौत के लिए, यानी मैं अब मौत तक पहुँच चुका हूँ। क्यों? क्योंकि वो अपने महबूब की जो है मुलाकात के लिए मुंतज़िर हैं, यानी वो बेसब्री से अपने महबूब से मुलाकात करना चाहते हैं। तो ये था मीर तक़ी मीर की गज़ल का तीसरा शेर। चौथा शेर है कि दिल से रुखसत हुई कोई ख्वाहिश, गर ये कुछ बेसबब नहीं आता। क्या कह रहे हैं? कि हर वक्त जो है महबूब की जुदाई को लेकर मैं फ़िक्रमंद रहता हूँ, और उसी फ़िक्रमंदी का यहाँ पर वो इज़हार
کر رہے ہیں کہ دل سے رخصت ہوئی کوئی خواہش، یعنی اس کے دل میں یعنی میر کے دل میں جو ہے ہر وقت یہی خدقہ لگا رہتا ہے کہ کہیں میرا محبوب جو ہے مجھے چھوڑ نہ دے، اور اسی وجہ سے جو ہے وہ لگاتار آنکھوں سے کیا ہے اشک بار ہوتے چلے جاتے ہیں، اور اسی بات کو بار بار یاد کر کر کے ان کی آنکھوں سے جو ہیں آنسو بہنے لگتے ہیں۔ تو کہتے ہیں، تشریح میں کہتے ہیں کہ میری آنکھیں یہ سوچ کر اشک بار ہو جاتی ہیں، ان آنکھوں میں بے وجہ ہی آنسو بھر جاتے ہیں کہ کہیں میرا محبوب مجھ سے جدا تو نہیں ہونے کو ہے، یعنی ان کے دل میں ہر وقت جو ہے اس بات کا خدقہ لگا رہتا ہے، اس بات کا اندیشہ رہتا ہے کہ ان کا محبوب انہیں کبھی بھی چھوڑ دے گا۔ پانچویں شعر کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ پانچواں شعر ہے کہ عشق ہو حوصلہ ہے شرط ورنہ، عشق ہو حوصلہ ہے شرط ورنہ، بات کا کس کو ڈھب نہیں آتا۔ تو یہاں پر جو ہے ڈھب الفاظ جو ہے اس کا مطلب ہے طریقہ۔ تو کہہ رہے ہیں کہ عشق کو کرنے کا جو ہے عشق کو کرنے کے لیے حوصلہ ہونا چاہیے، اور عشق میں یہ سب سے پہلی شرط ہے۔ تو اس شعر میں جو ہے میر اپنے محبوب سے محبت کا اظہار خیال کرنے کا ذکر کر رہے ہیں۔ کہہ رہے ہیں کہ بات کرنے کا طریقہ کس کو نہیں آتا۔ یہاں پر ہم دوسری لائن سے اس کا مطلب لینا شروع کر رہے ہیں کہ بات کرنے کا مطلب کس کو نہیں آتا، لیکن محبوب سے بات کرنا آسان بات نہیں ہے، کیونکہ عاشق کو اپنی بات کہنے کے لیے اس بات کی شرط ہے کہ اس کے اندر حوصلہ ہونا چاہیے۔ جیسے کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ عشق کرنے کے لیے حوصلہ ہونا سب سے پہلی شرط ہے، کہ اگر ہم نے کس سے عشق کیا ہے تو اس میں جو ہے اس کو کہنے کا حوصلہ اس کے اندر موجود ہونا چاہیے۔ اگر عشق میں حوصلہ نصیب نہیں ہو جائے تو اظہار کرنا مشکل نہیں، اگر عشق میں حوصلہ نصیب ہو جائے تو اظہار کرنا مشکل نہیں، یعنی کہ اگر عشق میں جو ہے حوصلہ مل جائے تو اظہار کرنا مشکل کام نہیں ہے۔ تو یہ تھا میر کی غزل کا 5واں شعر۔ اب جو ہے ہم میر کی غزل کے جو ہے آخری شعر کی طرف رخ کرتے ہیں۔ امید ہے اب تک آپ کو یہ 5 شعر جو ہیں اچھے سے سمجھ آ گئے ہوں گے۔ تو یہاں پر میں آپ سے ایک بات کہنا چاہ رہی ہوں کہ اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آتا ہے تو آپ میرے اس ویڈیو کو اس چینل کو جو ہے سبسکرائب کر لیں، لائک کریں اور شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں، کیونکہ اس سے جو ہے آپ کو میرا آنے والا ہر ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ جائے گا، اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گی۔ اور کیونکہ لائک اور شیئر کرنے میں آپ کا کوئی چارجز نہیں لگتے ہیں یا آپ کے لیے فری آف کاسٹ ہے، تو اسی لیے اگر آپ کا دل چاہے تو پلیز لائک اور شیئر کر دیجیے گا، ورنہ کوئی بات نہیں۔ تو چلیے چلتے ہیں چھٹے شعر کی طرف۔ آخری شعر ہے یہ۔ تو جی میں کیا کیا ہے اپنے اے ہمدم، ہر سخن نتابہ لب نہیں آتا۔ تو یہاں پر جو ہے اپنی دل کی کیفیات کو میر جو ہے بیان کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ میرے دل میں جو ہے پتہ نہیں کیا کیا ولولے ہیں، کیا کیا وسوسے ہیں، کیا کیا خیالات ہیں، اتنی ساری تمام حال جو ہے میں اپنے محبوب سے کہہ نہیں پاتا ہوں۔ کیونکہ جب میں اس کے قریب جاتا ہوں تو میرے ہونٹ جو ہیں وہ خود بخود جو ہیں لب یعنی ہونٹ وہ بند ہو جاتے ہیں، سل جاتے ہیں، اور میں اس کو کچھ کہہ نہیں پاتا ہوں۔ تو تشریح ہے کیا کہتے ہیں تشریح میں میر کہتے ہیں کہ ویسے تو میرے دل میں ایک ولولہ سا پیدا ہوتا ہے کہ اپنے دل کے تمام حال محبوب سے کہہ دیے جائیں، مگر میرے ہونٹ جو ہیں وہ محبوب کے قریب جاتے ہی کیا ہو جاتے ہیں، سل جاتے ہیں، بند ہو جاتے ہیں، اور اظہار کے نام پر ایک لفظ بھی منہ سے نہیں نکل پاتا ہے۔ تو یہ تھی میر کی دوسری غزل۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو جو ہے پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے یا اس سے متعلق کوئی بھی معلومات آپ کو فراہم کرنی ہے تو آپ میرے کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ چلیے، خدا حافظ۔